हेलो। जी कौन? जी। हेलो। हाँ बोलो कौन? हाँ, ग्रुप में आप मिलाद के बारे में कुछ पूछ रहे थे तो मुझे आपका सवाल समझ में नहीं आया, इसलिए मैंने अच्छा सोचा अच्छा कॉल करके अच्छा। बात कर लूँ। आपके पास टाइम है तो ज़रा बात कर सकते हैं? हाँ जी कर सकते हैं। अच्छा, तो मिलाद के ताल्लुक से आपको क्या एतराज़ है? अच्छा मैं अभी बताता हूँ आपको। आप कौन सी जमात से ताल्लुक़ रखते हैं भाई? जी भाई आप कौन सी जमात से ताल्लुक़ रखते हैं? हम रखते हैं जी देवबंद से। देवबंद से ताल्लुक़ रखते हैं। जी जी मदरसे में पढ़ाई कर रहे हैं क्या? जी जी। कौन से मदरसे में पढ़ते हैं? हम पढ़ते हैं मेरठ में। मेरठ में कौन सी जमात में पढ़ रहे हैं? दौरे में। हाँ। दौरा दौरा। अच्छा, इसका मतलब आप आलिम हो चुके हैं। जी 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 जी। हाफिज भी हैं आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह। चलिए अच्छी बात है। आपका इसमें शरीफ क्या है? मोहम्मद कैफ। मोहम्मद कैफ साहब। जी ठीक है मोहम्मद कैफ साहब, आप ये बताइए, जी आप मिलाद शरीफ के ताल्लुक से क्या इश्काल और एतराज़ है आपका? जी। देखो मोटी सी बात तो ये समझो, हमें कोई इश्काल नहीं। हमें हाँ। कोई इश्काल नहीं, लेकिन मीलाद जब आपके अलावा कोई नहीं बनाता, बरेलवी हजरातों के अलावा, जी। या और कोई भी मनाते बताओ। मनाते और बहुत सारे मनाते हैं, मैं दिखाऊं और मिलाद कौन मना? और बनाना हमें इससे कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन उसमें जो खुराफात हो रही है हमें उससे दिक्कत है। यानी मसलन मिलाद मिलाद मनाने से कोई दिक्कत नहीं है। हाँ, मीलाद में जो मीलाद के नाम पर खुराफात जो हो रही है उससे दिक्कत है, उसमें जो बेहयाई हो रही है उससे दिक्कत है। अच्छा, तो आप मौलाना है, देखिए आलिमाना अंदाज में गुफ्तगू करेंगे तो आपको भी बात समझ में आएगी, मुझे भी जी आपसे जी। कुछ हासिल होगा, ठीक ठीक है? ठीक। जी तो पहली बात तो आप कह रहे हैं मिलाद मनाने से दिक्कत नहीं, जी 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 तो आपके उलमा और देवबंदियों की तरफ से लेटर पैड और बहुत सारे मैसेजेस जारी हुआ है, जो जी आप लोग भी शेयर करते रहते हैं कि जी सहाबा इकराम के ज़माने में कितनी दफ़ा मिलाद आई 12 रबीउल अव्वल। हज़रत अबू बकर रदी हाँ अल्लाह तआला अन्हु के ज़माने में 2 बार आए, हज़रत अबू बकर ने नहीं मनाया। हज़रत उमर रदी अल्लाह तआला अन्हु के ज़माने में 10 मरतबा आए, हज़रत उमर ने नहीं मनाया। हज़रत हम्म। उस्मान के ज़माने में 12 साल 12 मरतबा। भाई देखो सुनो, मोटी सी बात आप मेरे को मैं बताऊं, मीलाद के सिलसिले में आपके अकाबिर भी, आपके हाँ। जो बरेलवी हजरात हैं, वो खुद भी कहते हैं कि 12 रबीउल अव्वल को अल्लाह के नबी की मीलाद साबित ही नहीं है। 8 रबीउल अव्वल को है या 9 रबीउल अव्वल को है कि अल्लाह के नबी पैदा हुए हैं। इसमें वफात तो साबित है 12 में, लेकिन पैदाइश साबित नहीं है। ऐसी बात तो नहीं है। 12 तारीख को वफात भी साबित है और 12 तारीख को विलादत भी साबित है, 12 तारीख को हिजरत, ये 12 रबीउल अव्वल को ही तीनों चीज़ें साबित हैं। उलमा में हर बात में इख्तिलाफ है, इख्तिलाफ का मतलब ये नहीं कि उस चीज़ को छोड़ दिया हाँ, जाए। और जब इख्तिलाफ हो जाए तो भाई तरजीह भी नहीं दी जाती, तरजीह तो उस चीज को दी जाती है, दलील और हुज्जत तो उस चीज को बनाया जाता है जिसमें शक का एहतमाल ही ना हो। हाँ, तो और जब इख्तिलाफ तो इख्तिलाफ हो जाए, और जब इख्तिलाफ हो जाए या एहतमाल पैदा हो जाए तो फिर उसे हम दलील नहीं बना सकते। अब तो अगर आप ये कहोगे कि 12 रबीउल अव्वल को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नहीं भाई, तुम्हारे खुद के उलमा कह रहे हैं इस बात को। नहीं, हमारे उलमा तो नहीं कह रहे हैं। नहीं नहीं नहीं, आपके उलमा कहते हैं। आपने कौन सी किताब पढ़ी है? हमारे उलमा कहते हैं। तो मैं तुम्हें आपके मसलक के उलमा की वीडियो सेंड कर दूंगा। अच्छा, बात तो पहले आप चलो जब आप बात बताओ। करते हैं, मैं जी खामोशी से पूरी बात सुनूंगा, मेरी बात मुकम्मल हो, मैं चुप हो जाऊं, ठीक ठीक मेरी ठीक। बात खत्म हो जाए तब आप बात करें। ठीक है भाई, बोलो हाँ, आप बोलो। 12 रबीउल अव्वल और 8 रबीउल अव्वल 17 रबीउल अव्वल जिसमें इख्तिलाफ है, ये डेट पर, तारीख हम्म पर इख्तिलाफ है। हम्म और हमारे उलमा ने पूरे इख्तिलाफात बयान करते हुए जमहूर का कौल नकल किया है कि जमहूर उलमा और पूरी उम्मत का इसमें इत्तेफाक है। चंद इख्तिलाफ करते हैं, उनको छोड़कर बाकी सारी उम्मत 12 रबीउल अव्वल को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विलादत मानते हैं। और आपकी दूसरी बात यह है
کہ جس میں اختلاف ہو اس بات کو ترجیح نہیں دی جاتی ہے۔ جی جی ہم ترجیح نہیں دے رہے ہیں، بات یہ ہے ایک تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کی خوشی منانا، دوسری چیز ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کا ڈیٹ، تاریخ میں اختلاف ہے۔ یہ نہیں کہ نبی پیدا ہی نہیں ہوئے، ایسا تو نہیں ہے، نبی پیدا ہوئے، اس میں اختلاف نہیں، پیدا 12 ہوئے، 12 تاریخ کو ہے، 17 کو ہے، 8 کو ہے، 9 کو ہے، اس میں اختلاف ہے۔ تو اس میں آپ کو اگر اختلاف ہے، آپ کہتے ہیں 8 ربیع الاول کو پیدا ہوئے تو 8 ربیع الاول کو خوشی منائیں، آپ کہتے ہیں خوشی منانا چاہیے، آپ کے علماء بھی کہتے ہیں، آپ کہتے ہیں یا نہیں؟ بولیے۔ جی نبی کی پیدائش کی آپ کو خوشی نہیں ہے؟ اصل میں ہمیں بہت زیادہ خوشی ہے، کیونکہ بہت ساری زیادہ خوشی کائنات ہے۔ کو اللہ کے نبی کے صدقے تو فعل میں بنایا گیا ہے۔ تو نبی کے پیدائش کی خوشی آپ کو ہے؟ ہاں بالکل خوشی ہے۔ خوشی ہے، تو خوشی جی منانے میں آپ کو اعتراض ہے؟ نہیں، خوشی منانے میں اعتراض نہیں ہے، اچھا، خرافات تو منانے میں اعتراض ہے۔ 2 باتوں کا آپ کا فائنل ہو گیا۔ جی جی میلاد منانے میں آپ کو میلاد کی خوشی بھی ہے آپ کو، اور خوشی منانے میں اختلاف نہیں ہے، تو اختلاف کس بات کی ہے؟ اختلاف ہے خرافات کا۔ تو خرافات کا تو ہم سے آپ کو اختلاف آپ نہیں ہے۔ کو اگر میلاد منانا ہے بھائی، سنن پڑھو، نوافل پڑھو، شکر ادا کرو کہ اللہ کا شکر ہے کہ ہمارے اس تاریخ میں نبی آخر الزماں احمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سرور کائنات پیدا ہوئے، یہ ہے خوشی۔ تو خوشی میں بھائی خرافات ناچنا، میں ایک منٹ، ناچنا، گانا بجانا، لڑکیوں کو بٹھانا اسٹیجوں پہ، اور یہ بیانوں میں کہنا کہ اگر تم میلاد پہ ایک ٹھمکا بھی مار لو تو ہو سکتا قبول ہو جائے، بھائی ٹھمکے کہاں قبول ہوں گے؟ جہاں پہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں کہیں اللہ کے نبی پہنچے ہیں، بچپنے میں اللہ کے نبی چھوٹے، ابھی 5-6 سال کے، کسی شادی میں چلے گئے تو وہاں پہ ناچ گانا شروع ہو رہا تھا، تو اللہ کے نبی پہنچے اور اللہ نے ایسی نیند طاری کی اپنے نبی پر، ابھی بچے ہیں، کہ اللہ کے نبی کو پتہ ہی نہیں چلا اس مجلس کا، کیوں؟ ان سے بچایا۔ اور بھائی ہم ان چیزوں میں پھنس رہے ہیں، ہم ناچ گانے کو کہہ رہے ہیں کہ بھائی ناچ گاؤ، ناچو گاؤ، اگر یہ ناچنا قبول ہو گئے تو ساری بات رکھی رہ جائیں گی۔ بتاؤ، یہ بات تمہارے عالم کہہ رہے ہیں؟ اگر ناچنا گانا کہیں ثابت ہوگا، ہاں بھی کسی صحابہ نے کہا ہو کہ ناچو گاؤ، اللہ کے نبی نے کہا ہو ناچو یا گاؤ، یا قرآن میں ہو، یا کسی بڑے عالم اکابر میں سے کسی نے کہا ہو، تمہاروں میں سے یا اور پچھلوں میں سے، دیوبندیوں کو تم نہیں مانتے، وہ بات تمہاری علیحدہ رہی۔ بات اس آپ کی بات پہ ہو تم گئی۔ مجھے جی بتائیے۔ آپ میری بات آخر تک سنیں گے؟ آپ بار بار جی آپ کو بولتا ہوں، آپ لیکن میرے بیچ میں ہی بول پڑتے ہیں۔ جی ابھی بولیے بات بولیے۔ یہ ہے، اختلاف اگر آپ سے میں اختلاف جس مسئلے پر کروں اسی مسئلے پر آپ بات کرنا، جس میں بالکل ہمارا آپ کا اختلاف نہیں ہے اس ٹھیک میں ٹھیک، آپ بات کر کے خامخواہ وقت ضائع نہ کریں، کیونکہ نہ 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 آپ نہ کے ہمارا ابھی اختلاف ہے ہی نہیں۔ آپ بتائیے، جس مولوی نے ٹھمکے مارنے پر ثواب بولا ہے بیان میں، اس مولوی کو ہمارے تمام علماء نے ریجیکٹ کر دیا، اور ہمارے علماء اس کا رد کیے ہیں۔ صوفی کلیم رضوی صاحب اور بریلی شریف کے مفتی شہزاد عالم صاحب، جو بریلی اعلیٰ حضرت کے درگاہ کے جو جامعۃ الرضا ہے، اس جامعۃ الرضا کے مدرس، ہمارے بہت بڑے مقرر، مناظر اہل سنت، انہوں نے کھل کر اس کے بارے میں بیان کیا ہے، اور اس سے ہمارا تقریباً 6-7 سال سے جھگڑا چل رہا ہے۔ تاج الشریعہ رحمۃ اللہ علیہ، نام سنے ہیں آپ؟ علامہ اختر رضا خان ہزاری رحمۃ اللہ علیہ، حضور تاج الشریعہ کے حیاتی میں 6 سال ہوئے، 6-7 سال ہوئے حضور تاج الشریعہ وفات ہو کے۔ تاج الشریعہ کے حیاتی میں ہی یہ جو مولوی آج ٹھمکے لگانے اور بینڈ باجا بجانے پر تلے ہوئے ہیں اور ان کو ناچ گانے میں مزہ آ رہا ہے، ان مولویوں کو ان کی بدعقیدگی اور ان کی جو خرافات ہے، ان کی خرابیاں دیکھتے ہوئے حضور تاج الشریعہ ولایت کاملہ اور نگاہ ولی کی نظر سے انہوں نے دیکھا، حضور تاج الشریعہ رحمۃ اللہ علیہ نے ان کو زندگی میں ہی بائیکاٹ کر کے گئے تھے۔ تب سے یہ لوگ ہمارے خلاف بھونک رہے ہیں، یہ جس طرح بدعقیدہ شیعہ، رافضی اور دوسرے فرقے والے ہمارے خلاف بھونک رہے ہیں، اسی طرح یہ نام نہاد حشمتی لوگ، یہ لوگ بھی ہمارے خلاف بھونک رہے ہیں، ان کی باتوں کا کوئی اعتبار نہیں۔ اور آپ جانتے ہیں، آپ کی کتاب میں ابو بکر غازی پوری ایک بہت بڑے دیوبندی عالم ہے، انہوں نے لکھا ہے کہ ہر جماعت کے معتبر بڑے عالم کے قول ہی دلیل بنایا جائے گا،
कोई छोटे मोटे मौलवियों की बात दलील बनाया नहीं जाएगा। जिस दिन उस खबीस मौलवी ने बोला कि एक ठुमके लगाओगे तो इतना सवाब मिलेगा, कबूल हो जाएगी, उसी दिन हमारे उलमा ने उसको लात जूते से उसकी ठुकाई की। उसको हमारे उलमा हर मजलिस में उसकी रद्द किया है। एक नहीं, दो नहीं, 10 मौलवियों का हमारी तकरीर सुना सकता हूँ जो कह रहे हैं कि हमारे मौलवी, हमारे उलमा बयान फरमा रहे हैं कि जो ये लिखा है, 1 नंबर का बेवकूफ़ है जिसने बोला कि एक ठुमके लगाओगे तो उसका कबूल हो जाएगी। माज़अल्लाह, कोई भी नाफरमानी अल्लाह के दरबार में कबूल कैसे होगी जब अल्लाह की नाफरमानी है वो। और हमारे आला हजरत फरमाते हैं ढोल बजाना और गाना बाजा और बेपर्दगी, ये सारी चीज़ें सख्त हराम है। साल में किसी भी दिन हो या किसी बुजुर्ग की तरफ मंसूब करके या फिर कोई मुबारक दिन पे अगर ये काम किया जाए तो और ज़्यादा गुनाह है, क्योंकि जो मुबारक अय्याम होते हैं, मुबारक अय्याम में ज़्यादा नेकियां की जाती है। जैसा आपने अभी कहा कि नफिल पढ़ी जाएगी, नेक काम किया जाएगा और खाना तकसीम किया जाए, गरीबों को खाना तकसीम किया जाएगा, गरीबों की मदद की जाएगी। तो ये सारे काम हम लोग इसी दिन ज़्यादा से ज़्यादा करते हैं इस दिन, ताकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विलादत की खुशी सारी दुनिया को दिखे। और आपने कहा कि नबी के पैदाइश की हमें खुशी है, और खुशी जब हो खुशी दिखना भी चाहिए। आपकी खुशी दिखते नहीं, आपके उलमा जो खुशी मना, आपको खुशी है, बहुत ज़्यादा खुशी है। जिसको बहुत ज़्यादा खुशी हो वो खुशी दूसरों को नज़र आता है। 12 रबीउल अव्वल के आपके तमाम उलमा देवबंद और देवबंदियों के चेहरा मुरझाए हुए होते हैं, सुन्नियों के चेहरा खिले हुए होते हैं, सुन्नियों के गली मोहल्ला सजाए हुए होते हैं, उनके मस्जिदें भी सजाए हुए होते हैं, और आप लोगों का चेहरा मुरझाए हुए होते हैं। तो ये क्या खुशी, आपको बहुत ज़्यादा खुशी है तो खुशी तो कहीं दिख नहीं रहा है। बताइए आपको कैसे खुशी है? हो गई पूरी? हाँ हो गई, आप बताइए। अब पहली बात आप ये बताओ, आपकी तालीम कहाँ तक है? अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी आलिम हूँ। कब हुई फरागत आपकी? मेरी 2002 में। कहीं ये जिक्र है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए थे तो अल्लाह के नबी ने किसी सहाबा से कहा कि मैं पैदा हुआ हूँ इस तारीख को, तुम मेरी खुशी मनाओ, मेरे पैदा होने पे खुशी मनाओ। खुशी का तरीका ये होगा जो आजकल आप हजरात कर रहे हैं, या किसी सहाबा से अल्लाह के नबी के बाद में, या ताबीन में से, या तब ताबीन में से जी किसी से है साबित? जी, सवाल आपका हो गया। नहीं, आप, हाँ अभी मैं बात पूरी नहीं हुई मेरी, आप ये बताओ है किसी से साबित? बहुत कुछ साबित है, आपने जितने सवाल किया यार उन चीज़ें साबित है। यार ये बताओ है साबित? हाँ साबित है। कहाँ साबित है बताओ? सिहाह सित्ता में बताओ, किसी सहाबी का कौल बताओ, अल्लाह के नबी का कौल बताओ। आपने अभी सवाल किया कि किसी किताब से साबित करो कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि खुशी मनाओ, तो आपको क्यों खुशी है? मेरे सवाल समझो, सवाल में तो आप खुद ही फंस गए। मैंने सवाल ये आपको किया, बहुत ज्यादा खुशी है। मैंने मेरे सवाल, आपके सवाल आपके ही ऊपर है। आपने कहा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैदाइश का आपको बहुत ज्यादा खुशी है, और आप खुशी मनाओ बोलकर अल्लाह के नबी ने कहीं अब हुक्म मेरी दिया बात तो बोलकर आप आप पूरी खुद मांग होने रहे नहीं हो, दे दलील मांग रहे, रहे मेरी हो। बात तो आप आप पूरी बिना नहीं होने दलील दे क्यों रहे, खुशी मना आप रहे हैं तो आप? खुद ही बोलने लग गए। मैंने सवाल ये किया है, जो आप कह रहे हैं कि अल्लाह के नबी की खुशी मनाओ, और तरीक़ेकार वो हो जिस तरह से आप मना रहे हो खुशी। मैंने तो सुनो, तरीक़ाकार अभी नहीं बताया। अच्छा, अभी आपने तरीक़ाकार को आपने बताया ही अपनी नहीं। आपने अपनी बात में, अरे कैसे नहीं, आपने अभी अपनी बात में ये कहा था कि देवबंदियों के चेहरे तो मुरझाए हुए होते हैं और सुन्नियों के चेहरे खिले हुए होते हैं। तो ये आपने दलील में पेश किया कि हम तो खुश होते हैं, हमारे चेहरे खिले हुए होते हैं। हाँ, आपको है खुशी है नहीं? और चेहरे और में तो आपने गम दिख हमें रहा है आपको। और आपने इल्जाम हमें ये दिया कि आपको खुशी नहीं क्योंकि आपके चेहरे मुरझाए हुए होते हैं। 12 रबीउल अव्वल को देख लेना आप, 2-4 आपने मदरसा का वीडियो, अगर हम 12 रबीउल अव्वल के दिन आपके क्या क्या दिन भर के कारकर्दगी है आप पेश कीजिए। हमारे मदरसे के, हमारे मसाजिद के हम कारकर्दगी पेश करेंगे, हमारे आवाम के, हमारे उलमा के चेहरा कितना खिले हुए होते उस दिन। चलो, और आप ये जो बताइए आप आपको बता रहे हो खुशी कि है? 12 रबीउल अव्वल को खुशी मनानी चाहिए इस एतबार से कि जिस तरह से तुम मना रहे हो, या किसी और तरीके से, ये कोई तरीका अल्लाह के नबी के दौर में था, सहाबा से साबित है?
अच्छा, आपको पहले खुशी के बारे में आप अरे जो कह यार रहे हैं आप तो आप बात काट के उसी क्यों जा बात रहे को हो मेरे कंप्लीट हुई सवाल का नहीं, तो। अरे कंप्लीट आपकी बात हुई आप तो नहीं। मेरी बात को काट के अपनी बात ले जा रहे हो। अब मेरे सवाल का जवाब दो ना यार आप। आपका ही सवाल कंप्लीट नहीं हुई भाई। अरे आपने भाई। कहा, हम्म। आपने कहा कि मुझे हम्म। बहुत ज्यादा खुशी है, हाँ उसका और जवाब मैं आप तुम्हें फिर दूंगा। दोबारा उसी उसी आप खुद उस सवाल को आप कहे कि हम्म। खुशी, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी को कहा हो कि खुशी मनाओ, हम्म। हम्म। आपने दलील मांगा, तो हम्म। दलील आपके पास अभी तक नहीं पहुंची, तो आप हम्म। किस वजह से बहुत ज्यादा खुश हैं? खुशी हम्म। आपको बहुत ज्यादा क्यों है? हम्म। दलील दीजिए आप अपनी खुशी का पहले दलील दीजिए, आप खुश हैं इसकी दलील दीजिए। अरे यार तुम तो बात काट रहे हो। बात नहीं काट रहा हूं अब मैं तुम आपसे, बात नहीं कर दलील। रहे। आप खुश हैं मिलाद, आपने आपने ये कहा नबी था। के मिलाद अब पर मेरी आपको बात खुशी सुनो। है? आपने ये कहा था कि हमें खुशी है, हमारे चेहरे 12 रबीउल अव्वल को हशाश बशाश रहते हैं। हाँ ठीक। जी। और देवबंदियों के चेहरे मुरझे हुए रहते हैं, यानी कि देवबंदियों को खुशी नहीं होती। तुमने ये कहा था ना। हाँ, तो आप कह रहे खुशी होती है देवबंदी को, तो तुमने ये कहा। खुशी होने का कोई दिखने बात की यार, अलामत क्या है? तुमने ये कहा था क्या नहीं। हाँ मैंने कहा था। है ना। और ये अपनी गलियों को सजाते हैं, क्या अल्लाह के नबी के दौर में गली सजाई गई थी। अच्छा, गली सजाने पर आपको इख्तिलाफ है? नहीं इख्तिलाफ नहीं, हाँ या ना में इसको बताओ, सजाई गई थी या नहीं। हम चलो, गली नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में गली सजाई नहीं गई थी, हम सजाते हैं, हम है गली ना, एक सजाते काम हैं। तो तुम खिलाफ सुन्नत ये करते हो। अच्छा, तो हुआ आप खिला आप सुन्नत के अब मुताबिक सुनो, खुशी अरे यार अब फिर वही बात। हाँ या ना। अब एक खिलाफ सुन्नत आप काम कर रहे हो कि नहीं। जो नहीं। अल्लाह के नबी के दौर में नहीं था उसे तुम दीन बना के पेश कर रहे हो, उसे दीन समझ के कर रहे हो तुम, तो ये बिदअत हुई। नहीं, बिदअत नहीं हुई, बिदअत अरे की भाई तारीफ बिदअत वो की नहीं तारीफ है। बताओ, करो बताओ बिदअत की तारीफ बताओ अभी क्या है। बिदअत पहली तो आपके सवाल मुकम्मल होने से पहले बिदअत की तारीफ नहीं बताऊंगा मैं। पहले हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में गली नहीं सजाई गई थी, लेकिन हम्म। हम गली सजा के खुशी मना खुशी का इजहार करते हैं, और हम्म। आप भी खुश हैं, बहुत ज़्यादा हम्म। खुश हैं आप। हम्म। लेकिन आप किस तरीक़े से खुश हैं? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था, आपके सवाल पर आपको पहले जवाब देना होगा, आप क्यों खुश हैं? और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में सहाबा इकराम खुश थे, या सहाबा खुशी मनाए, और सहाबा को हुजूर ने हुक्म दिया? अगर नहीं दिया तो आप क्यों खुश हैं? आप पहले अपने जवाब पहले कंप्लीट कर दीजिए, फिर उसके बाद हम जो मिलाद मनाते हैं हम खुश हैं, हमारी खुशी की दलील है। आप खुश हैं, आपकी खुशी की कोई दलील दिखाई नहीं दे रहा है, जाहिर चलो नहीं आता, नजर अब नहीं इल्मी आता है बात करें, अलामत। इल्मी इल्मी बात करें। इसको कंप्लीट कर दीजिए, ये इल्मी बात ही है। इल्मी बात करें। हाँ, इल्मी बात ही करेंगे अल्हम्दुलिल्लाह। खुशी की तारीफ बताओ क्या है। खुशी की तारीफ, तुम्हारे सवाल का जवाब दे रहा हूँ मैं, खुशी की तारीफ बताओ। खुशी जाहिरन दिखना चाहिए, खुशी खुश दिल से खुश हो। अरे यार। खुशी का खुशी मतलब खुशी, क्या मतलब, क्या खुशी मतलब का खुशी की मतलब तारीफ बताओ आप। खुश होना। खुश होना। खुशी का मतलब खुश होना। खुशी की तारीफ क्या होती है? जाहिरन दूसरे लोग देखकर समझ में आए कि ये बंदा खुश है, नजर आए, आपने खुशी का तारीफ ही नहीं की इजहार आप करे। तो। अल्लाह ना ना फरमाता है, ना जब ना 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 कोई नेमत मिले नेमत को इजहार करो। ये तो तुम चुगतपना कर रहे हो, तारीफ नहीं कर रहे। तारीफ करो खुशी की बस, अभी आपको पता चल जाएगा। खुशी आपके का सवाल का जवाब, आप ये बता दो खुशी किस चीज का नाम है। दिल दिल से खुश होना, दिल से अल्लाह की नेमतों पर शुक्रगुजार होना। हम्म। शुक्रगुजार होना, खुशी का भी एक माना शुक्रगुजार होना भी है। होना। हम्म, राजी होना, खुश होना। राजी होना। राजी किससे हुआ जाता है अब ये बताओ। हर सवाल मुझे से पूछोगे? फिर अरे भाई आपको जवाब देना है ना, तो आप ही से जब पूछो। जवाब देना है, मैं दे रहा हूँ, आप जो सवाल पूछ रहे हैं जवाब भी दे रहा हूँ। तो दो। तो भाई आपने बताया, क्या तारीफ बताई आपने खुशी की। हेलो। हाँ, बोलो खुशी की तारीफ दोहराओ एक बार। खुशी की तारीफ राजी होना है, अच्छा खुश राजी होना है, और बस इतना ही मैं जानता हूँ। राजी होना और खुश होना है खुशी की तारीफ। भाई आपकी तारीफ नामुकम्मल है। आप बताइए खुशी की तारीफ क्या है? आपने तारीफ ही नहीं की इसकी।
तो मुकम्मल तारीफ आप कीजिए और मुझे बताइए क्या मैंने नामुकम्मल तारीफ की। मैंने तारीफ नहीं की, खुशी की तारीफ मेरे जहन में नहीं है। मैंने जितना आपको समझाना चाहा मेरे हिसाब से मैंने समझाया। आप बताइए, आप तारीफ भी कीजिए और मुझे समझाइए भी। जी जी इंशाल्लाह बिल्कुल। चलो आप बताओ खुशी का ताल्लुक किससे है? खुशी का ताल्लुक, खुशी का ताल्लुक इंसान के जो कैफियत है, कैफियत से है। कैफियत से मतलब कौन सी कैफियत से? तो जाहिरी इंसान के चाल चलन से भी खुशी समझ में आता है कि ये खुश है, नाराज है या खुश है, उनके चेहरे से और उनके चाल ढाल से समझ में आता है कि बंदा खुश है या नाराज है। जैसा आपके चेहरा मुरझाए हुए हो, आपका चेहरा गमगीन हो, आपके गली मोहल्ला अंधेरा हो, तो समझ में आता है कि ये मोहल्ले में गम छाया हुआ है, कोई मरा हुआ है, कोई मर के मिट्टी में मिल गया है, ऐसा लगता है। इस वजह से वो गम का माहौल दिखता है। और जहाँ खुश सब जगह झंडे लगे हुए हैं, लोगों के चेहरे पर हसास बसास चेहरे हैं, नारे लग रहे हैं और नात खानी हो रही है, तकरीर हो रही है, खाना बांटा जा रहा है, खाना खिलाया जा रहा है, शरबत पिलाया जा रहा है, तो समझ में आ रहा है ये मोहल्ला बहुत खुश है, ये लोग बहुत खुशी का इजहार कर रहे हैं। तो खुशी नजर आ रहा है, खुशी की अलामतें मिल रही है। अच्छा, अब मैंने आपसे सवाल ये किया था खुशी का ताल्लुक किस चीज से है? खुशी का ताल्लुक, मैं दोनों चीजें, एक दिल से भी खुश होना और खुशी दिल से जब खुश हो और खुशी जाहिर भी हो, जाहिर भी करना है, क्योंकि अल्लाह कुरान में फरमाता है वअम्मा बिनिअमति रब्बिका फहद्दिस, जब कोई नेमत मिल जाए उस नेमत का इजहार करो, तहदीस नेमत करो। तहदीस नेमत भी अल्लाह का हुक्म है। अगर कोई तहदीस खुशी, आपको खुशी है, आप खुशी छुपाए हुए हैं, हालांकि खुशी, असली खुशी दिल की खुशी है। जब दिल से बहुत ज्यादा खुश हो तो जाहिरन चेहरे से भी नजर आते हैं खुशी और माहौल से भी नजर आते हैं। आपके खुशी छुपाए हुए हैं आप, और हम कुरान की रोशनी में उसी खुशी को हम इजहार कर रहे हैं, हम ऐलान कर रहे हैं। तो हम कौन से गलत काम कर रहे हैं? आपने आयत कौन सी पढ़ी? अम्मा बिनिअमति रब्बिका फहद्दिस। अच्छा, तर्जमा तर्जमा करो इसका। कोई नेमत मिले तो नेमत का इजहार करो, तहदीस नेमत करो। अच्छा, फहद्दिस का तर्जमा क्या कर रहे हो आप इसमें? बस बयान कीजिए, बस बयान कीजिए, तहदीस कीजिए। अच्छा अच्छा, बयान कीजिए। हाँ, बात पे रहना है। हाँ, बयान किससे होता भाई? बयान, हाँ, बयान अमाल से होता है, जुबान से होता है। भाई फिर वही बात कर रहे हो आप। अव्वलन किस चीज से होता है? ऐसे तो पता नहीं क्या क्या होता है। बयान किससे है? बयान जुबान से होता है, कान से है, इंसान की जबान से है। जबान से है अव्वलन, तो सानियन भी तो है। ठीक, फिर तुमने फहद्दिस की तशरीह पढ़ी है? हाँ, फहद्दिस की तशरीह पढ़ी है। आप बताओ, हम जो कर रहे हैं वो तहदीस हो रही कि नहीं? तहदीस नेमत। इसी दिन हमारे नबी पैदा हुए, नबी की शान बयान किया जाए उसी दिन, दूसरे दिन भी बयान किया जाए, उस दिन भी बयान किया जाए। अच्छा अच्छा अच्छा, ठीक ठीक ठीक। तो इस आयत पर अमल हो रहा है या नहीं हो रहा है? आप ये बताओ कि आपने खुशी की तारीफ क्या करी? आपने तो अभी खुशी की तारीफ भी नहीं करी। फिर खुशी का ताल्लुक किस चीज से है आपने ये भी नहीं बताया। मैंने दोनों चीजें बताया। अरे मेरे भाई, आपने भी कुछ भी नहीं बताया। अगर खुशी की तारीफ लुगत में, किताब में जो है, हाँ हाँ, चलो लुगत की बता दो तारीफ। लुगत की तारीफ मैं अभी लुगत मेरे पास नहीं है, लेकिन आम इंसान खुशी किसे समझते हैं? हाँ चलो, आम इंसान किसे समझते हैं ये बता दो। दिल से कोई खुश हो, आपको मैं 50,000 रुपया इनाम दिया बोल के आपको बता दिया, तो आपको खुशी कैसी, किस तरह खुशी हुई? आपको आपका चेहरा खिल उठा। अच्छा, तो समझ में आया ये बंदा खुश हो गया, इनाम मिला। चेहरा, आपका चेहरा खिल उठा, आपके चेहरे और आपके तौर तरीका से ही समझ में आया कि बंदा खुश है। अच्छा, हर आम इंसान खुशी समझते हैं, इसकी तारीफ डिक्शनरी लुगत में करने की जरूरत नहीं है। अच्छा, तो
دیکھو اولن تو آپ سے تعریف ہی نہیں ہوئی خوشی کی، ہاں ٹھیک. جی. دوسری بات، خوشی کا تعلق کس چیز سے آپ نے یہ بھی نہیں بتایا ابھی صحیح طریقے سے. ہاں میں نے بتاؤ بتا دیا، دونوں چیزیں بتایا میں نے. خوشی کا تعلق سے میرے دل سے بھائی. بھی ہے اور آپ انسان میدان کے میں حرکات و سکنات سے بھی ہے. آپ میدان میں آ رہے نہیں ہو، ابھی تو تم دور سے تیر چلا رہے ہو آنکھ میچ کے. نہیں، خوشی کے دیکھو انسان کے حرکات و سکنات سے بھی خوشی کا تعلق ہے، بھائی، حرکات و سکنات سے بھی تعلق ہے، دل سے بھی تعلق ہے. میرے بھائی حرکات و سکانات کہاں سے آ گئی؟ آپ تو بات کل جا رہے ہو. سیدھا سیدھا دو ٹوک جواب دو بھائی. خوشی کا تعلق کس چیز سے ہے بھائی؟ اس چیز سے ہے. دونوں چیز سے ہے، میں بولا دو چیز سے ہے. خوشی کی چیز سے خوشی کے تعلق. اچھا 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 اچھا، ٹھیک. کتنے بار بتاؤں؟ خوشی کا تعلق دل سے بھی ہے، حرکات و سکنات سے بھی ہے. تو خوشی کا تعلق دل سے ہے یا نہیں ہے؟ دل سے ہے. ہاں. اور شکر گزاری کس چیز سے ہوتی ہے؟ شکر گزاری بھی دل سے ہوتی ہے. دل سے ہوتی ہے نا. ہاں کبھی کبھی آدمی زبان سے کرتا لیکن دل میں کچھ اور ہوتا ہے ہاں نا. جیسے جی. اللہ کے دور میں کیا کرتے تھے منافق، کیا کرتے تھے؟ ہاں کرتے تھے کیا نہیں جی. کرتے تھے. اللہ کے نبی کو معلوم بھی تھا، اللہ کے نبی کو معلوم بھی تھا کہ ہم میں کیا ہے، کچھ منافق ہیں، جی. لیکن وہ زبان سے تو کرتے تھے لیکن دل سے کیا نہیں کرتے تھے، دل سے نہیں مانتے تھے. کتنے ہاں غزوات ہوئے، ان غزوات پہ ان کا پتہ چل گیا کہ بھائی یہ جی. منافق پکے ہیں، ان کا منافق ہونا ثابت ہو گیا. جی. تو بھائی جب خوشی کا تعلق دل سے ہے، تم خود کہہ رہے ہو، تو کیا ہم اپنے دل سے خوش نہیں ہیں؟ آپ دل سے خوش ہیں. پھر اس آیات میں جب کوئی نعمت ملے، ہوں نعمت پر آپ خوش ہیں، ہوں نعمت ملے اس کی تحدیث نعمت کرو بول کر اللہ فرماتا ہے. اور ہوں اللہ نے قرآن میں فرمایا سب سے بڑی نعمت میرے محبوب کا دنیا میں تشریف لانا، تمہارے بیچ میں آنا، یہ سب سے بڑی نعمت ہے جس کو اللہ احسان کے طور پر بیان کیا. لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا. ارے بھائی آپ تو مضمون کو ہٹا کے کہیں اور مضمون کو ہی میں یہی مضمون ہے. مضمون آپ نے یہ کہا تھا نا کہ دیوبندی خوش نہیں ہوتے میلاد خوش سے. نہیں ہوتے، تو وہی میں خوش کیوں نہیں ہوتے، میں وہ بولنے جا رہا ہوں. مکمل مجھے بولنے دیں کہ آپ خوش ہیں بتاتے ہیں، اور آپ کی خوشی دل سے ہے، دل میں چھپائے ہوئے ہیں. اور ہماری خوشی ہم اظہار بھی کر رہے ہیں، دل سے بھی خوش ہیں، اور ہمارے حرکات و سکانات سے، ہمارے کردار کریکٹر سے ثابت ہو رہا ہے کہ ہم بہت زیادہ اس دن خوش ہیں. ہماری خوشی ظاہر ہو رہی ہے، آپ کی خوشی چھپے ہوئے ہیں. اور اللہ قرآن میں فرماتا ہے جب کوئی نعمت ملے تو اس نعمت کا اظہار کرو، تحدیث نعمت کرو. اور ہم تحدیث نعمت کر رہے ہیں، اس آیت پر عمل کرتے ہوئے ہماری خوشی ظاہر ہو رہی ہے. اور آپ اس آیت پر عمل نہیں کر رہے ہیں، آپ نعمت پر اظہار خوشی نہیں کر رہے ہیں. اور سب سے بڑی نعمت اللہ قرآن میں فرماتا ہے کہ ہر نعمت پر خوشی کا اظہار کرو. جب سب سے بڑی نعمت پر ہی آپ کو خوشی کا اظہار نہیں کر رہے ہیں، باقی نعمتوں پر آپ کیا کر رہے ہیں؟ میرے بھائی حدیث جو اس میں صیغہ ہے کون سا ہے؟ حدیث امر کا صیغہ ہے. اچھا، معنی کیا ہے اس کے لغت میں؟ تحدیث، بیان کرنا. بیان کرنا. بیان کس چیز سے ہوتا ہے؟ زبان سے ہوتا ہے. زبان سے ہوتا ہے. ٹھیک، تو تم پھر اعمال اور آدمی کے جوارح کو کیوں لا رہے ہو کہ بھائی ہم اپنے افعال سے ظاہر کر رہے ہیں، ہم اعمال سے، قول سے بھی تو ظاہر کرتے نہیں آپ لوگ. ارے میرے بھائی پھر وہی محفل میلاد میں ہم بیان کرتے ہیں. اعمال تحدیث جو یہ ہے افعال سے بھی ہوتا ہے، تحدیث افعال سے بھی ہوتا ہے. جب دونوں چیزوں سے ہوتا ہے، قول سے اور افعال سے ہوتا ہے، ہم دونوں چیز سے ظاہر کر رہے ہیں. آپ کہہ رہے ہیں نہیں، دونوں چیز سے ظاہر ہوتا ہے، تحدیث دونوں چیز سے ہوتا ہے، لیکن ایک چیز سے کرو صرف. یا آپ ایک چیز کی قید آپ لگا رہے ہیں، حالانکہ تحدیث زبان سے بھی ہوتا ہے، تحدیث اعمال سے، افعال سے بھی ہوتا ہے. میرے بھائی ہم اس وجہ سے لگا رہے ہیں کہ ہم نے اللہ کے نبی کی ولادت پر صحابہ کو خوش ہوتے ہوئے دیکھا دل سے. ہم نے دیکھا صحابہ دل سے خوش تھے، تو آپ کیسے دیکھے؟ کیسے دیکھے؟ دیکھنے کا مطلب یہ نہیں دل سے صحابہ خوش ہوئے، اگر خوشی بیان نہیں کیا تو آپ نے کیسے دیکھے کہ صحابہ دل سے خوش تھے؟
اچھا، تو بھائی آپ نے جو یہ گلی کو سجانا ہے، حلوے بانٹنے ہیں یا اور نہیں چیزیں، آپ اس کا پہلے اس کا کمپلیٹ کریں. آپ نے صحابہ کو دل سے خوش ہوتے دیکھے، اعمال سے خوش ہوتے آپ نے نہیں دیکھا. جی اور بالکل. ایک تو ماحول کے حساب سے کچھ چیزیں ضروری ہوتے ہیں. صحابہ اکرام کے زمانے میں اہل صفہ ایک چبوترا تھا، جس چبوترا میں صحابہ بیٹھ کر علم حاصل کرتے تھے. کوئی دارالعلوم جامعات اور جامعات کی جو سلیبس ہے اور سلیبس میں جو جتنی کتابیں پڑھائی جاتی ہیں، یہ تمام جو سلیبس ہے دارالعلوم کے جو نصاب ہے، یہ صحابہ اکرام کے دور میں نہیں تھے. آپ نیکی سمجھ کے کرتے ہیں. اور اسی طرح قرآن کے اعراب لگانا، مسجد میں محراب، مینار، یہ ساری چیزیں صحابہ اکرام کے زمانے میں ضروری نہیں تھا. صحابہ اکرام اس کو نہیں کرتے تھے. آپ یہ سارے امور کو آپ ثواب سمجھ کے کرتے ہیں. تو ہر زمانے میں کچھ ضروریات ہوتے ہیں، زمانے کے حساب سے خوشی کا الگ الگ انداز ہوتے ہیں. تو صحابہ اکرام خوشی منائے. صحابہ اکرام کو 37 جنگ لڑنا تھا اور جہاد فرض تھا، نفل نہیں تھا، فرض تھا. اور جو ہم خوشی کا تحدیث کے انداز اپنا رہے ہیں، یہ سب اگر جائز ہے، اور جائز بھی استحباب کے درجے تک ہی ہے، نہ واجب فرض ہے، استحباب کے درجے تک بھی یہ خوشی کا انداز ہے. تو آپ یہ کہنا چاہتے ہیں صحابہ اکرام فرض عمل کو چھوڑ کر، جہاد کرنا چھوڑ کر یہ کام میں مصروف ہوتے. لیکن صحابہ آپ کے جیسے نہیں تھے. صحابہ بہت عقل مند تھے. صحابہ اکرام دین کو قائم کرنے کے لیے انہوں نے فرض ادا کیا. ایک جہاد کی تیاری کرنے میں مہینے لگ جاتے، سال لگ جاتے تھے، اور سال بھر انہوں میدان جنگ میں جانے کی پریکٹس کرتے تھے، تیاری کرتے تھے. صحابہ کی فضیلت نہیں معلوم کر رہا، مجھے معلوم ہے. ہاں تو پھر آپ کہہ رہے ہیں یہ صحابہ نہیں سجائے، گلی نہیں سجائے. ارے بھائی انہوں اپنے جسم پر، کسی کے جسم پہ صرف ایک کپڑے ہوتے تھے، کسی کے جسم پہ ایک کپڑے ہوتے تھے. اگر اور ایک کپڑا ملتا وہ جھنڈا لگانے کے لیے نہیں لگاتے، بلکہ وہ اپنے جسم کو چھپانے کے لیے اور ایک کپڑا رکھتے، تاکہ انسان ایک کپڑا دھوئے تو دوسرے کپڑے پہن سکے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ صرف کپڑے دھونے کے لیے ایک دن چھٹی رکھ لیتے تھے. اپنے خلافت کا امور سنبھالنے کے بجائے ایک دن چھٹی رکھ لے کے اس دن گھر میں کپڑے دھو کر اپنے کپڑے سکھا کر اسی کو پہنتے. کپڑا نہیں، ایک کپڑے سے زیادہ نہیں تھا بول کر گھر سے باہر نہیں نکلے. تو آپ کہنا یہ چاہتے ہو کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے کپڑے دوسرا نہیں رکھ کر جھنڈے خریدے، جھنڈے لگائے. تو یہ آپ کے نادانی ہے میرے بھائی. صحابہ اکرام کا جو پوزیشن تھا، اور ہمارے گھر میں 10 جوڑی کپڑے، 15 جوڑی کپڑے ہیں، اور یہ کپڑے ہم گھر میں سجا کے رکھے ہیں. اور ایک جھنڈا جس کو مسلمانوں کی شان ظاہر ہوتا ہے، غیر مسلم ہر گھر میں اپنا جھنڈا لگا کر اپنی شان ظاہر کرتا ہے. تو جو جس سے جھنڈا شان ظاہر ہو، وہ شان زمانے کے اعتبار سے الگ الگ ہوتے ہیں. جب غیر مسلم ہر گھر میں جھنڈا لگا کر اپنی شان ظاہر کر رہا ہے، اور ہمارے مسلمان اگر اپنے گھر میں جھنڈا لگائے، آپ کو بدعت نظر آتا ہے؟ گھر سجائے تو یہ شان، ہر زمانے میں جو بھی شاندار کام ہوتا ہے وہ شاندار کام کر کے نبی کے ولادت کی عظمت ظاہر کیا جائے گا. آپ کی بات مکمل ہوئی؟ ہاں ہوئی. میرے بھائی دیکھو، پہلی بات تو تم یار زیادہ لمبی گفتگو کر رہے ہو اور بے معنی بے موضوع بات کر رہے ہو. صرف میلاد پہ بات کرو یار. ہاں میلاد پہ ہی بات کر رہے ہیں. میلاد پہ آپ کو خوشی ہے. صحابہ اکرام کو آپ نے دیکھا، دل سے دیکھا. صحابہ اکرام میں اگر صحابہ اکرام نے دل میں خوش تھے، ظاہر نہیں کیے، تو آپ کو دکھا کیسا؟ کہاں سے دکھا؟ نظر کہاں سے آیا؟ تم یہ مانتے ہو کہ صحابہ اللہ کی میلاد پہ خوش تھے کہ نہیں تھے؟ تو ہم حدیث میں ہم کو نظر آتا ہے. آپ اس کا جواب دو، تھے یا نہیں؟ تو آپ کہہ رہے ہیں نا صحابہ خوش تھے مگر دل سے خوش تھے، ظاہر نہیں کرتے تھے. میں اسی کا جواب دے رہا ہوں. آپ یہ بتاؤ کہ صحابہ اللہ کی نبی کی ولادت پر خوش تھے کیا نہیں؟ ہاں خوش تھے، بے شک خوش تھے. تم نے کہاں دیکھا ہے کہ خوش تھے؟ ہم نے کتاب میں دیکھا ہے. ہم نے بھی کتاب میں دیکھا ہے. ٹھیک، آپ کے ایک سوال کا ایک جواب. کتاب میں دیکھا تو صحابہ اکرام بیٹھ کر محفل میں ذکر کرتے تھے. تو ہم محفل سجا کر ہم ذکر کرتے ہیں، ذکر ولادت کرتے ہیں. ذکر کرتے تھے؟ ہاں. کہاں ہے؟ کون سی حدیث میں، جس حدیث میں ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم 12 ربیع الاول کو پیدا ہوئے، 8 ربیع الاول کو پیدا ہوئے، وہ حدیث کس نے بیان کیا؟ صحیح ستہ کی ساری کتابیں میرے سامنے ہیں. آپ ایک کتاب نہیں، جس حدیث میں
जिस हदीस में सहाबा ने बयान किया, ये जो आपने कहा 12 रबीउल अव्वल हुजूर पैदा हुए या 8 रबीउल अव्वल पैदा हुए, वो हदीस किसी सहाबी ने तो बयान किए हैं। बयान तो की है, लेकिन तो बयान किसके सामने किए हैं? आपने आपने ये बयान किसके सामने किए हैं? अकेले अकेले बोले हैं, दिल में बोले हैं कि मैदान में महफिल में बोले हैं? अरे भाई आपने कहा महफिल लगा के किसी के सामने बोले हैं? महफिल तिरमिजी शरीफ की हदीस आपने नहीं पढ़ा? बात काट रहे हो आप। सुनो, आपने कहा कि सहाबा महफिल लगा के बयान करते थे, तो हम भी महफिल लगा के बयान कर रहे हैं, आपने ये कहा अभी, हाँ, है ना? तो आप बस ये दिखा दो कि कहाँ अल्लाह के सहाबा ने महफिल लगाई है, और चंद सहाबी जो उस मजमे में मौजूद हो बस बता दो मुझे आप। तिरमिजी शरीफ की हदीस है, हजरत अमीर मुआविया रदी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि हम लोग महफिल में बैठे हुए थे, इतने में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए और फरमाया कि तुम लोग यहाँ क्यों बैठे हो, माँ अजलसकुम। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को पूछा, माँ अजलसकुम। सहाबा ने कहा कि या रसूल अल्लाह, हम लोग आपके आने का चर्चा कर रहे हैं कि आपकी वजह से अल्लाह ने हमें ये नेमतें अता फरमाया, आपकी आने की वजह से हमें ये सब नेमतें मिली, हमें कुरान अता हुई, हमें नमाज मिली, हमें ईमान मिला, ये सारी चीज़ें, सारी नेमतें, दुनिया की हर नेमत आपकी वजह से मिला। ये जब हुजूर ने सुना तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हलफ उठाओ, कसम खाओ। तो सहाबा इकराम ने कसम खाया। फिर हुजूर ने फरमाया कि मैं इसलिए तुमको कसम नहीं दे रहा था कि तुम्हारे ऊपर कोई बदगुमानी हो, क्योंकि अभी जिब्रील अलैहिस्सलाम आया था और फरमाया, जिब्रील अलैहिस्सलाम तशरीफ लाए थे और फरमाया कि अन्नल्लाह युबाही बिकुमुल मलाइका, अल्लाह ताला इस महफिल की वजह से फरिश्तों के दरमियान फख्र कर रहे हैं, अल्लाह ताला फख्र कर रहा है। और इमाम तिरमिजी रहमतुल्लाहि अलैह इसको मिलाद के बयान में नकल किया है, यानी सहाबा मिलाद बयान कर रहे थे, इमाम तिरमिजी रहमतुल्लाहि अलैह का कहना है। तो इससे साबित हुआ सहाबा महफिल लगा के बयान कर रहे थे, और आप कह रहे हैं महफिल लगा के बयान करना सहाबा से साबित नहीं है। ये सहाबा का बिल्कुल इनकार है। सहाबा इकराम ने खुशी इजहार किए महफिल मिलाद में। और हजरत इब्न अब्बास रदी अल्लाह, और एक हदीस है, हजरत इब्न अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हु, इब्न अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हु अपने फैमिली को घर में सारे लोगों को बिठाकर, पड़ोसियों को सबको घर में बिठाकर मिलाद का चर्चा करते थे, मिलाद के महफिल बयान करते थे। तो बयान करना, नबी की विलादत के वक्त की जो शान है वो बयान करना साबित है। शरीफ मेरे हाथ में है अभी इस वक्त, सफ़ा नंबर बताओ, हदीस नंबर बताओ। ये मशहूर हदीस है, हर जगह व्हाट्सएप पे आपको ग्रुप में भी आपको मिला होगा, लेकिन आप नहीं देखे हैं। अरे है मिलाद मनाने का कि सहाबा से मैच खा रहा है? हाँ, मैच खा रहा है आपका। जो मैं हदीस बोला आपको, अभी तक आज तक आपको ये हदीस सुनाई नहीं दी कभी? अरे भाई मैंने सारी सिहाई सित्ता पढ़ रखी है अल्हम्दुलिल्लाह। सारी सियाह सित्ता, तिरमिजी शरीफ आपने पढ़ा? तिरमिजी शरीफ क्या सियाह सित्ता में है? हाँ, और हाँ, तो तिरमिजी शरीफ सियाह सित्ता में है, तो तिरमिजी शरीफ में हदीस है, आपको नहीं दिखाई दी? लेकिन जो आप बता रहे हो ना, मैं तो आपसे हवाले ले रहा हूँ ना। आपके देखो ना, आपके इल्म में कितना रुसूख है, आपके इल्म में कितना उमुक है, कितना तूल है आपके इल्म में। मैं आपको देखना चाह रहा हूँ, आप जो बता रहे हो ना, आपने आपको सहाबा ने बनाई है। तो ये जो मैंने हदीस पेश किया कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा से आकर पूछा, मा अजलसकुम, तुम क्यों बैठे हो? तो सहाबा इकराम ने जब कहा कि आपके आने का चर्चा हो रहा है, और इमाम तिरमिजी ने उसको बाबू माजा फी मिलाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तिरमिजी शरीफ मिलाद के बयान पर निकालिए, आपके हाथ में अगर तिरमिजी शरीफ है निकालिए, निकाल लीजिए। तिरमिजी शरीफ में आप अगर ये हदीस देखें, अगर तिरमिजी शरीफ आपके हाथ में है तो मिलाद के बाब निकालिए ना। हजरत अमीर मुआविया रदी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है ये हदीस। चलो, हमने तुम्हारी बात को मान लिया मेरे भाई, ठीक है, मान लिए। तो सहाबा इकराम मजलिस में नबी के मिलाद का चर्चा करते थे। अच्छा, आपने मान लिया, तो सहाबा मजलिस में मिलाद का चर्चा करते थे, तो इसलिए सहाबा की खुशी जाहिर दिखाई दी हमें कि सहाबा खुश हुए और खुशी का इजहार भी किए। और नेमत, अगर नबी को सबसे बड़ी नेमत अगर नबी को आप मानते हैं कि हमारे नबी अल्लाह की सबसे बड़ी नेमत है, मानते हैं ना?
हाँ हाँ मानते हैं जी बिल्कुल। तो दूसरे छोटी छोटी नेमतों का भी अल्लाह तहदीस करने फरमाता है। तो सबसे बड़ी नेमत का तहदीस अल्लाह ने मना कर दिया कि ये सबसे बड़ी नेमत का बयान मत करो। हाँ, मेरे भाई आप खामखा बात को उलझा रहे हो यार। नहीं उलझा कहाँ रहा हूँ, मैं आपको डायरेक्ट सवाल पूछ रहा हूँ। छोटी छोटी नेमत, अम्मा भी नेमती रब्बी का फहदिस, कोई भी नेमत मिले उस नेमत का चर्चा करो। चर्चा तो करो, चर्चा करो, तहदीस करो, बयान करो। ना चर्चा करो। हाँ, क्या मतलब चर्चा करने का? चर्चा करने का मतलब बयान करना। नहीं मेरे भाई, बयान करना अलग है, चर्चा करना अलग है। तो चर्चा करना क्या है बताओ। आप ही बताओ ना, आपने करा ना चर्चा करने का। मुज़ाकरा करना, जिसको आम जुबान में चर्चा करो बोलते हैं, उस बयान का मुज़ाकरा। उस महफिल में सहाबा इकराम आपस में बोल, एक मुकर्रिर नहीं था उस महफिल में। जिस महफिल की बात हो रही थी, अमीर मुआविया रदी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, उस महफिल में हर कोई नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातें आपस में कर रहे थे। हुजूर पैदा हुए तो उस वक्त ये नज़ारा दुनिया वालों को दिखाई दी। हुजूर के कदम रखते ही अल्लाह ताला ने ज़मीन को मस्जिद बना दिया। अल्लाह ताला ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़मीन पे आते ही अल्लाह ताला ने हर गुनहगारों के लिए शफाअत का दरवाज़ा खोल दिया है। हमारे नबी हमारे शफाअत करेंगे। इस तरह की जो चर्चा, अल्लाह के नबी के जो एहसानात हैं वो आपस में बोल रहे थे। एक तो बयान करने वाला एक होता है और बाकी सुनने वाले होते हैं। लेकिन उस महफिल में हर कोई बोलने वाले थे, हर कोई सुनने वाले थे। जैसा एक सहाबी बोल रहा है, बाकी सहाबी सुन रहे हैं, फिर दूसरे सहाबी बोल रहा है, बाकी सब सुन रहे हैं। तो इस तरह सब लोग बोलने वाले थे। इसको बोलते हैं चर्चा, इसको बोलते हैं मुज़ाकरा। नबी के एहसानात पर मुज़ाकरा हो रहा था। अभी तो आप कर रहे कि मीलाद का मुज़ाकरा हो रहा था। तो मिलाद, वो नबी के एहसान, उसी को मिलाद कहते हैं हम। अरे इमाम मुहद्दिस ने, इमाम तिरमिजी रहमतुल्लाह अलैह ने उसको बाबू माजाफी मिलाद में बयान फरमाया है। ना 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 मेरे भाई, एहसान का तज़किरा तो हम भी करते हैं अल्लाह के नबी का, मीलाद का तज़किरा हम भी करते हैं। मिलाद का तज़किरा नहीं करते। अरे तो इमाम तिरमिजी ने मिलाद का चर्चा क्यों किया फिर? तो हम तो कह रहे हैं हम करते हैं भाई, मिलाद का चर्चा करते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को बयान हम करते हैं, विलादत को बयान हम करते हैं। विलादत को बयान, फिर वो कहते मिलाद मनाना कहाँ से साबित है? तो विलादत को बयान करना ही मिलाद है। मनाना कहाँ से साबित है, ये जवाब दो आप। मनाना कहाँ से साबित है? मनाने करना अलग है, मनाना अलग है। मनाने का क्या मतलब? मनाने का मतलब यही है, जो आप गली सजा रहे हैं और अपने जुलूस निकाल रहे हैं, ये मनाना है। हालांकि ना जुलूस था, ना गली को सजाना था, ना हलवे बंटवाना था, ना पूरी बनवाना था, कुछ नहीं था अल्लाह के नबी में। हाँ तज़किरे करते थे, मुज़ाकरे करते थे, ठीक है। चर्चा जो महफिल में, हाँ हाँ बोलो। जो महफिल पहले तो महफिल सजाने से भी आप मुनकिर, महफिल सजाने का भी मुनकिर थे। महफिल सजाना मान गए हैं। अरे मान गा नहीं भाई, मैं तुम्हारी उससे थोड़ी माना हूँ, इतना तो मुझे पता है भाई। मान गए ना। पहले तो आपने इनकार किया कि मिलाद मनाना साबित ही नहीं है, बाद में मिलाद, पहले चर्चा महफिल सजाना भी साबित नहीं है बोले। तो हम अब भी कह रहे हैं मिलाद ना मनाना साबित है ना। मिलाद में तो तुम बता रहे हो ना कि वो लगते थे हल्के, या जो भी कह रहे हो तुम, वो मुज़ाकरे थे, मुज़ाकरे, वो मनाना नहीं था जी। वो भी मुज़ाकरे थे, मुज़ाकरे। अल्लाह के नबी की सीरत बयान कर रहे हैं, अल्लाह के नबी की विलादत का जिक्र कर रहे हैं, ये मनाना नहीं है, ये जिक्र करना है, तहदीस से नियमित है। हाँ, तो इसको इमाम तिरमिजी रहमतुल्लाहि अलैहि बाबू मा जाअ फी मिलादिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में बयान फरमाया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मिलाद की महफिल, मिलाद का चर्चा वहाँ हो रहा था, है ना। हाँ हाँ। और हजरत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रदी अल्लाह तआला अन्हु अपने घर में महफिल सजाकर अपने आस पड़ोस के लोगों को और अपने घर के बच्चों को, अपने घर वालों को बुलाकर बिठाकर जो है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मिलाद बयान फरमाते थे। हजरत अब्दुल्लाह बिन अब्बास, हाँ, अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रदी अल्लाह तआला। तबक़ात इब्न सअद में है ये हदीस। हजरत अब्दुल्लाह बिन अब्बास तो आपके नबी के वो है ना, आपके सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चाचाजाद भाई। हाँ, चाचाजाद भाई। तो आपने कहा कि वो लोगों को बुलाकर
گھر میں محفل لگا کر، ہے نا؟ جی، تو گھر میں کیا کرتے تھے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ولادت کے بارے میں بیان کرتے تھے۔ ولادت کے بارے میں بیان کرتے تھے یا مناتے تھے؟ تو یہ اسے کہتے منانا، جب نہیں، گھر میں بلا کر محفل سجانا، منانے کی محفل سجانے کو کیا کہتے ہیں؟ منانے کی تعریف بتاؤ کیا ہے؟ آپ بتاؤ، ساری تعریفیں میں بتاؤں یا آپ بتاؤ گے؟ یار پھر وہی بات، ہر چلو تعریف منانے، یہی تو منانا کہتے ہیں، ہم اسی کو منانا کہتے ہیں۔ آپ چاہے اس کو دوسری چیز کہو، ہم اسی کو منانا کہتے ہیں۔ کوئی فنکشن رکھو، اس فنکشن میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کا چرچا کرو، اس کو منانا کہتے ہیں ہم لوگ۔ میرے بھائی، چرچا کرنے کو منانا نہیں کہتے، یہاں چرچا نہیں ہو رہا ہے، یہاں محفل سجانا ہو رہا ہے۔ کہتے ہیں جس طرح سے تم کر رہے ہو، حلوے بانٹ تو رہے ہو، ہم حلوے بانٹتے ہیں، ہم نیک کام۔ آپ نے شروع میں کہا، آپ نے شروع میں کہا، آپ کی بات یاد رکھیے، آپ نے کہا نفل پڑھنا، نفل پڑھنا صرف نیکی ہے، حلوے بانٹنا نیکی نہیں ہے۔ نفل، اچھا بتائیے، حلوے بانٹنا نیکی ہے یا نہیں ہے؟ کیا بانٹنا؟ غریبوں کو کوئی بھی حلوہ، چاہے بریانی بانٹو، حلوہ بانٹو، شربت بانٹو، اسے بانٹنا نیکی ہے یا نہیں؟ یہ بات ہوئی الگ، تم یہ بتاؤ۔ تو آپ نے تو کہا، آپ نے الگ کہا کیسے ہوئی؟ آپ نے تو شروع میں کہا کہ ہم لوگ خوشی کا اظہار کرتے ہیں، نفل پڑھتے ہیں، نہ تو صرف نفل پڑھنا اگر نیکی ہے، کھانا کھلانا تو بہت زیادہ نیکی ہے۔ حدیث میں کھانا کھلانے کی، کھانا بانٹنے کی بہت ترکیب، بہت تعریف حدیث میں وارد ہوئی ہے۔ اور حضرت عبدالعزیز، عمر بن عبدالعزیز وسلم کی میلاد کا انہوں نے منایا نہیں ہے، منانا ہوتا ہے کہ جس طرح سے تم کر رہے ہو۔ آج بتاؤ نا، تم نے کہا کہ نفل پڑھتے ہیں، نبی کی ولادت کی ہمیں خوشی ہے، خوشی میں ہم نفل پڑھتے، شروع میں بات آپ کی ہوئی، نفل پڑھنے کی بات ہوئی۔ اگر نفل پڑھنے سے، نفل پڑھ کے میلاد منایا جا سکتا ہے تو حلوے بانٹ کے میلاد نہیں منایا جا سکتا۔ میرے بھائی بات تو سن لے آپ، تم تو آپ پھنس گئے ہیں مولوی صاحب، بہت بری طرح پھنس گئے آپ۔ آپ نے نفل پڑھ کے، اگر کوئی حلوے بانٹ رہا ہے تو آپ کو درد کیوں ہو رہا ہے پیٹ میں؟ حلوے جو کھائیں گے ان کو خوشی ہوگی، جو بانٹیں گے ان کا پیسہ خرچہ ہوگا، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر جو بھی خرچ کیا جاتا ہے، اس کے خرچ کا اللہ تعالیٰ حساب نہیں پوچھے گا۔ نبی پر خرچ ہو رہا ہے، نبی کے نام پر خرچ ہو رہا ہے، غریبوں کو کھلایا جا رہا ہے، کھانا گٹر میں نہیں ڈالا جا رہا ہے، غریبوں کو کھلایا جا رہا ہے، اور آپ کو پیٹ میں درد ہے اس پر۔ آپ نے نفل پڑھ کے میلاد منانا آپ نے کہا تھا، ریکارڈ میں، کال ریکارڈ کیا ہوں، ریکارڈنگ میں موجود ہے۔ آپ نے کہا نفل پڑھ کر، نفل اگر ایک نفل ہے، ایک نفل آپ نے مانا ہے تو سارے نفل آ گیا۔ کھانا کھلانا نفل ہے، کھانا بانٹنا، حلوہ بانٹنا، شربت بانٹنا، بریانی بانٹنا، یہ نفل عبادت ہے، اور نفل عبادت میلاد کے دن ہم کر کے ہم خوشی کا اظہار کرتے ہیں، اور خوشی، ہاں ہو گئی جی۔ اب یہ بتاؤ، کیا ڈھول بجانا تھا اللہ کے نبی کے دور میں، صحابہ کے دور میں؟ ہم نے پہلے کتنے بار آپ کو جواب دیا اس سے کہ جتنے حرام کام ہیں، سارے حرام کام ہمارے علماء نے حرام ہی رکھا، یہ حلال نہیں قرار دیا، اور جس نے حلال کہا تھا اس خبیث کو ہم لات مار دی، آپ نے لات مار دی؟ ہمارے سارے علماء نے اس کو لات مار دی۔ ایک عالم تو یہ کہتے ہیں کہ اگر جو کہے، جہاں حرام کام کو حلال کیا جا رہا ہے اس مولوی کے منہ پہ ہم لات مارتے ہیں، چاہے ہمارے کوئی بھی ہمارے نام رکھ کے ہم کو بدنام کر رہا ہے۔ حشمتی مولوی ہے ایک، جو ڈھول بجانا اور یہ ڈمکے لگانا یہ سب جائز کہا تھا، اس مولوی کو ہم نے لات مارا، سمجھے؟ اب اس کی بات بیان مت کرو، ڈھول بجانا حرام ہے، چلو آگے بڑھو۔ کہ یہاں میلاد منانا کہ کس حد تک جائز ہے، کس حد تک حلال، خوش ہونا، اس میں نیک کام کر کے خوش ہونا، کوئی بھی نیک کام کر کے خوش ہونا، نبی کے میلاد کا، نبی کے نعمتوں کا، اللہ کے نبی کے احسانات کا چرچا کرنا، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان و عظمت بیان کرنا، اور نفل کام کر کے اللہ کے نبی کو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ہدیہ دینا نیکی کا، یعنی ہماری طرف سے جو ہم نیکی کرتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں کر رہے ہیں، نیک کام، کوئی گناہ کا کام نہیں، کوئی بے پردگی نہیں۔ تو بھائی یہ جو حجہ جا رہا ہے، کیا عید میلاد کے دن ہی جائے گا؟ ہر دن کرتے ہیں، کون بولے عید میلاد کے دن کرتے ہیں؟ ہم لوگ صرف ہر دن کرتے ہیں، لیکن اس دن پیدا ہوئے اس دن ہمیں زیادہ خوشی ہے۔
اچھا، اس دن کو یاد کیا جاتا ہے. کہ یہاں ہر دن حلوے بنتے ہیں کیا میلاد پہ؟ جی ہر دن حلوے بنتے ہیں کیا آپ کے یہاں میلاد پہ؟ ہر دن بنتے ہیں. ہر دن ہر دن میلاد کی ہر دن ہمارے محلے میں آؤ, ہر دن کہیں نہ کہیں محفل میلاد, ہر دن محفل میلاد ہوتی ہے. کسی نہ کسی محلے کے کسی گھر میں ہر دن ہمارے محلے میں آؤ. میرے بھائی اللہ کے نبی کے دور میں تو جو خاص میلاد کا دن تھا اس دن میلاد نہیں ہوئی, اور اگر ہوئی بھی ہے تو بھی تذکروں میں اور بات بتانے میں, اللہ کے نبی کی پیدائش کے واقعات بنانے میں ہوئی ہے. اور تمہارے یہاں روزانہ حلوے بننے, تو بھائی یہ تو خود تم پکڑے جا رہے ہو اپنی بات سے. یعنی ہر دن نیکی, جب حلوہ بانٹنا تقسیم کرنا نیکی ہے تو نیکی تو ہر دن کریں گے ہم. ارے بھائی میلاد تم نے کہا کہ میلاد کی خوشی میں روزانہ حلوے بٹتے ہیں. ہاں, ہر نعمت اللہ نے نبی کے صدقے میں بنایا. نبی آئے تو ہمیں یہ نعمت ملی تو یاد آیا, تو اس نعمت کا ہم خوشی چرچا کرتے ہیں. میلاد تو ایک دن, اللہ کے نبی کی ولادت تو ایک دن ہوئی ہے, تم روزانہ کیوں بانٹ رہے ہو؟ تو آپ نے تو کہا کہ روزانہ کرو, نہیں ارے یار تم تو دوسرے دن کرو. آپ نے کہا تو ہم دوسرے دن بھی کرتے ہیں. ویسے ایک بات تو یار, یہ بات واضح ہو گئی, آپ نے اپنا بھی وقت خراب کرا, میرا بھی. اور آپ کا وقت زندگی, پورا زندگی پیدائش سے لے کر وفات تک, موت تک آپ کی زندگی برباد ہے. کیونکہ آپ وہ باطل دھرم میں ہے جس میں کفریات, بدعقیدگی, گمراہی, نبی سے دشمنی, نبی سے غداری, ہر چیز آپ کے اندر موجود ہے. آپ کی زندگی تباہ ہو گیا ہے. دیوبندیت کو لات مارو, آپ دیوبندیت سے توبہ کرو, صحیح مسلک اعلیٰ حضرت, مسلک اہل سنت اختیار کرو, تب آپ کی زندگی آباد ہوگی. آپ کے 1 گھنٹہ میں نے برباد نہیں کیا, بلکہ خود آپ پوری زندگی برباد کر رہے ہو. کیوں جی کیوں؟ کیوں جی کیوں؟ ہاں, آپ کی زندگی برباد اس لیے کہ آپ اس اشرف علی تھانوی کو مانتے ہو, جس تھانوی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے علم شریف کو پاگل و جانور کے علم سے تشبیہ دیا ہے. اس وجہ سے آپ کافر ہو. آپ کے اشرف علی تھانوی کافر ہے. اچھا, اور قاسم نانوتوی نے ختم نبوت کا انکار کیا, اس لیے قاسم نانوتوی کافر ہے. رشید احمد گنگوہی نے اللہ جھوٹ بول سکتا ہے لکھا ہے, اس لیے وہ کافر ہے. قاسم نانوتوی نے کیا کہا؟ قاسم نانوتوی نے کہا کہ ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہے, یہ صرف عوام کا خیال ہے. اچھی عبارت کیا ہے ان کی؟ عبارت یہ ہے کہ عوام کے خیال میں حضور آخری نبی اس معنی میں ہے کہ حضور کا زمانہ تمام نبیوں کے آخر میں ہے, مگر اہل فہم پر روشن ہوگا تقدم یا تاخر زمانی میں بالذات کچھ فضیلت نہیں. اچھا, یہ اس سے ختم نبوت کا ہاں, صرف عوام کا خیال ہے. مگر کس وقت کہا جاتا ہے معلوم آپ کو؟ کوئی معبود نہیں, کوئی نہیں, مگر ہے. مگر کا مطلب کیا ہے؟ ایک ہے. معبود کوئی نہیں مگر ہے. اسی طرح مگر کہنے سے پہلے جو کہا ہے کہ عوام کے خیال میں حضور آخری نبی ہے, مگر اہل فہم پر یعنی شریعت کے نظر میں حضور آخری نبی نہیں ہے. معاذ اللہ, استغفر اللہ. قاسم نانوتوی کی عبارت ہے. میں یہ عبارت آپ کو سب بھیج دیتا ہوں. اسی عبارت کی بنیاد پہ قاسم نانوتوی کافر ہے, اور دیوبند کے بانی ہی کافر ہے. تو آپ ان کے سرپرستی میں جتنے دیوبندی ہیں سب کے سب کافر و مرتد ہے. استغفر اللہ ربی, توبہ کرو اور دیوبندیت سے واپس آؤ, تبھی بھلائی ہے, تمہاری زندگی آباد ہوگا. اور اگر تم دیوبندیت سے توبہ نہیں کیے, زندگی برباد ہے, تمہارا سب کچھ برباد ہے. ایک بات تو اسی لیے تم میلاد پہ جو لاجواب ہوئے, تمہارے پاس کوئی جواب نہیں ہے. اسی وجہ سے اگر دیوبندیت میں رہو گے, ساری زندگی اسی طرح ذلیل ہوتے رہو گے. تمہاری ایک بولی نہیں ہے. کبھی کہتے میلاد منانا چاہیے, خوشی ہے, پھر کہتے خوشی منانے کو اللہ کے نبی نے کہیں اجازت دیا, حکم دیا, پھر تم ہی خود اپنی بات کی ہی دلیل مانگتے ہو. خود ہی کرنے کے لیے بھی بولتے ہو اور منع بھی کرتے ہو. شکر نام ہے تحدیث نعمت کا. ہم اللہ کے نبی کی ولادت پر شکر ادا کرتے ہیں زبان سے, ٹھیک. اور تم یہاں پہ بھائی حلوے پوری تم کر رہے ہو یہاں پہ گلیوں کو. حلوے پوری کیا ناجائز ہے؟ تو یہ کہاں سے ثابت ہے بھائی؟ دکھاؤ چلو. کھانا بانٹنا نیکی ہے. دور صحابہ میں حسن حسین نے, حضرت علی نے, خلافہ راشدین نے, کسی نے کرا ہو بتاؤ؟
किसी ने अहले सुफ़ा जो 70 सहाबी थे उनको खाना कौन खिलाते थे? इसको छोड़ो, अहले सुफ़ा, असहाबे सुफ़ा के जो जिनका घर बार कुछ नहीं था, जिनका खाना नहीं था, जो सहाबा इकराम लाके देते थे, सहाबा इकराम खजूर बांटते थे, वो खाते थे 70 सहाबा। मेरे बाबू मिलाद पे मिलाद से बात कर। तो वो बांटने के बारे में बात हुई ना। अब किसी दिन भी बांटो सवाब है, तो मिलाद के दिन बांटो तो सवाब नहीं है, गुनाह है। सवाब है, मुतलक बात में सवाब है। हम भी मुतलक बात में तो मुतलक बात में सवाब, मुतलक बात जिस दिन नेकी अल्लाह के नबी की खुशी है, खुशी के दिन का मुतलक से अलग हो जाएगा। करते हैं। एक दिन जो काम सवाब है उस दिन गुनाह हो जाएगा मुतलक। अगर नहीं है, हम किसी दिन अगर नबी की विलादत, और हम नबी की विलादत की खुशी हम कह रहे हैं ना, हर दिन मनाते हैं और उस दिन ज्यादा मनाते हैं, बाकी दिन भी मनाते हैं, तो मुतलक नहीं रहा, मुक़य्यद नहीं हुआ ना, मुतलक ही रहा। वैसे आपके हिसाब से मुतलक में ही रहा। अगर आप कह रहे हैं कि खाना बांटना, हलवा बांटना, मुतलक बांटना सवाब है, तो हम जब हर दिन बांटते हैं तो हमारे लिए मुतलक ही रहा ना। अच्छा चलो, बहुत लंबी बात हुई, फिर अगली बार फिर तुमसे बात करूंगा, तुम्हारे पास जवाब